बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ज़हरा काज़मी केस के हवाले से गुफ्तगू करेंगे और इंतहाई अहम तरीन वीडियो और इंतहाई अफसोसनाक तफसील आपके सामने मैं रखूँगा। हुज़ूर वाला ज़हरा काज़मी को कराची से किसने अगवा किया और उसके बाद कौन सी जगहों पर रखा गया और किन किन लोगों ने ज़हरा काज़मी को अपनी हवस का निशाना बनाया, इंतहाई अफसोसनाक तफसील मेरे ज़राए ने मेरे तक पहुँचाई है। उस तफसील के चंद एक पॉइंट्स जो मैं आप तक पहुंचा सकता हूं, आप तक पहुंचा रहा हूं। अब कुछ लोग ये कहेंगे, मुतालबा करेंगे कि आपको ये तफसील पहुंचाने की क्या ज़रूरत थी। हुजूर वाला, मैं ये समझता हूं बजाते खुद मेरा तज्जिया या मेरा मुतालबा ये है कि उन लोगों के चेहरों के ऊपर जो नकाब है उसको उतारा जाए, बजाय इसके कि उसके ऊपर चुप साध ली जाए, इसके ऊपर बात ना की जाए। इससे बेहतर यह है कि उन लोगों का नाम, उन वडेरों का, उन बासर शख्सियात का नाम लोगों के सामने रखा जाए जिन्होंने एक मासूम और एक कमसन बच्ची को अपनी हवस का निशाना बनाया। तो इसी वजह से आज मैंने फैसला किया है कि उन लोगों का नाम आपके सामने रखा जाए और ये सारी तफसील आपके सामने रखी जाए कि कौन कौन लोग थे जिन्होंने ज़हरा काज़मी को अपनी हवस का निशाना बनाया। हुजूर वाला, सबसे पहले 16 अप्रैल 2022 को कराची से ज़हरा काज़मी को अगवा किया गया। इसमें मरकजी मुल्जिम ज़हीर मौजूद था, ज़हीर का बड़ा भाई शब्बीर मौजूद था, एक ड्राइवर था और एक गाड़ी थी वाइट कलर की टोयोटा करोला, और इसके साथ चौथी ज़हरा काज़मी। ये 4 लोग मौजूद थे। कराची से अगवा हुई ज़हरा काज़मी 16 अप्रैल 2022 को। इनका पहला स्टेशन, पहला स्टॉप सक्खर में हुआ। सक्खर में ये 4 लोग रुके। इन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर खाना खाया और खाना खाने के बाद अगला स्टेशन, अगला स्टॉप इनका मुल्तान में हुआ। ये मुल्तान में रुके और मुल्तान में रात को ठहरे। जब ये रात को ठहरे तो मरकजी मुल्जिम ज़हीर की जानिब से ज़हरा काज़मी को हवस का निशाना बनाया गया। इंतहाई अफसोसनाक ये बात है। हुजूर वाला, उस वक्त मुबैना तौर पर निकाह भी नहीं हुआ था, उस वक्त मुबैना तौर पर शोहर भी ज़हीर नहीं था, लेकिन कमसन बच्ची के साथ यह ज्यादती हुई है। उससे अगले दिन लाहौर में लाया गया कमसन बच्ची को, ज़हरा काज़मी को, और एक मरतबा फिर ज़हीर की जानिब से लाहौर में कमसन बच्ची ज़हरा काज़मी को अपनी हवस का निशाना बनाया गया। उससे अगले दिन भी ये लोग लाहौर में रहे और उससे अगले दिन फिर उकारा दीपालपुर में बच्ची को मुंतकिल कर दिया गया एक वडेरे के डेरे पर। एक वडेरे के डेरे पर वहां डीपीओ उकारा साहब भी वहां पे मौजूद थे। अभी तक वही डीपीओ उकारा हैं। वो वडेरा भी मौजूद था, डीपीओ उकारा भी मौजूद था, ज़हीर भी था, शब्बीर भी था और ज़हरा काज़मी भी थी। हुजूर वाला, उस डीपीओ ने जो करना था ज़हरा काज़मी के साथ वो किया, उस वडेरे ने जो करना था ज़हरा काज़मी के साथ वो किया। इंतहाई अफसोसनाक बात है, एक मरतबा फिर ज़हीर ने अपनी हवस का निशाना बनाया। हुजूर वाला, मैं कभी ये तफसील जो मेरे ज़राए मेरे तक पहुंचा रहे हैं मैं कभी आपके सामने ना रखता, लेकिन अफसोस यह है कि अभी तक चलान में इन लोगों को नामजद ही नहीं किया गया। यानी जो रैप की दफात, रैप का चार्जेस जिस चलान में लगाए गए हैं उस चलान में ये लोग मौजूद ही नहीं हैं। डीपीओ उकारा ने बहुत कुछ किया बच्ची के साथ। उस वडेरे ने, जिस वडेरे के डेरे पर ये रहे उकारा में, दीपालपुर में, उसने बहुत कुछ किया ज़हरा काज़मी के साथ। और उसके बाद फिर बच्ची को मुंतकिल कर दिया गया मानसहरा में। मानसहरा में एक वकील है मंजूर साहब। उस मंजूर ने भी ज़हरा काज़मी से ज्यादती की कोशिश की, लेकिन वो इस कोशिश में नाकाम रहा। बच्ची ने वावेला करना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से वो अपनी कोशिश में नाकाम रहा। लेकिन उन्होंने भरपूर कोशिश की, गलतकारी की, ज्यादती की। उसका नाम भी, उस मंजूर का नाम भी अभी तक चलान में नहीं है। गोया के ज़हरा काज़मी केस के हवाले से उसके ऊपर केस है मनसेरा में। मनसेरा में अभी तक उसके खिलाफ मुकदमा चल रहा है, लेकिन जो मेन चलान है जिसमें रेप की दफात, रेप के चार्जेस शामिल हैं, उसमें उस मंजूर का नाम शामिल नहीं है। गोया के उसका नाम भी शामिल होना चाहिए था। उसके बाद फिर ज़हरा काज़मी को, कमसन बच्ची को भावलनगर में लाया गया। वहां एक मरतबा फिर ज़हीर ने
بچی کے ساتھ زیادتی کی، اپنی ہوس کا نشانہ بنایا، اور اس کے ساتھ ظہیر کے بھائی قدیر اور شبیر نے بھی بچی کو اپنی ہوس کا نشانہ بنایا۔ اور اس کے ساتھ پھر ایک مرتبہ پھر لاہور میں زہرا کاظمی کو لایا گیا، کم سن بچی کو لایا گیا۔ لیکن لاہور کی بات یہ ہے، جو میرے ذرائع میرے تک پہنچا رہے ہیں، یہ اس بات کو کنفرم کر رہے ہیں کہ ایک مرتبہ نہیں، ظہیر کے بڑے بھائی شبیر نے ایک مرتبہ نہیں، کئی مرتبہ بچی کو اپنی ہوس کا نشانہ بنایا۔ حضور والا وہ کم سن بچی، وہ معصوم بچی جس کو پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا میڈیکل بورڈ یہ ڈکلیئر کر چکا ہے کہ یہ کم سن بچی ہے، 14 سال کی کم عمر بچی کو اتنے لوگوں نے اپنی ہوس کا نشانہ بنایا، لیکن ابھی تک چلان میں ان لوگوں کا نام ہی نہیں ہے، سوائے چند لوگوں کے چلان میں نام ہیں۔ 10 لوگ چلان میں نامزد کیے گئے، ان میں سے 4 گرفتار ہوئے، 6 ابھی تک بھی مفرور ہیں، باقیوں کو گرفتار ہی نہیں کیا گیا۔ حضور والا اسی چیز کو، یہ پولیس ساری چیز، سارا کیس، ساری سٹوری جانتی ہے، پولیس نے اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اسی وجہ سے پولیس نے چلان میں ریپ کی دفعات ڈالی ہیں۔ گویا کہ ابھی تک عدالت میں اس ریپ کے اوپر گفتگو نہیں ہوئی، اس کے اوپر کوئی بات چیت نہیں ہوئی، کیونکہ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، ابھی تک بچی کی کسٹڈی کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، ابھی تک ظہیر کی ضمانت کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، ابھی تک بچی کا مستقبل کے حوالے سے بات ہو رہی ہے۔ جب کسٹڈی کا مسئلہ، ملاقات کا مسئلہ یہ سارا حل ہو جائے گا تو اس کے بعد انشاءاللہ پھر اس ریپ کے دفعات کے اوپر بھی گفتگو ہوگی، اور عدالت کو انشاءاللہ اس کے اوپر جو حقائق ہیں ان تک پہنچے گی۔ حضور والا میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس ڈی پی او کا نام بھی اس چلان میں ہونا چاہیے تھا، اور اس سے تفتیش ہونی چاہیے۔ میں یہ سمجھتا ہوں اس اوکاڑا کے وڈیرے کا نام بھی چلان میں ہونا چاہیے تھا، جس نے بہت کچھ کیا بچی کے ساتھ، اس کی بھی تفتیش ہونی چاہیے تھی۔ میں یہ سمجھتا ہوں اس وکیل کا نام جو مانسہرہ سے تعلق رکھتا ہے، جنہوں نے جگہ دی، جنہوں نے کوشش کی، انہوں نے بھی بہت کچھ کیا، انہوں نے بہت کچھ کیا۔ میرے پاس یقین مانے اس چیز کو بیان کرنے کے لیے میرے پاس الفاظ نہیں ہیں جو میں بیان کر سکتا تھا، حالانکہ تفصیل میرے پاس بہت کچھ مجھے بتائی گئی ہے۔ چند ایک پوائنٹس اس تفصیل کے میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، جو کچھ بیان کر سکتا ہوں، جو میری زبان میرا ساتھ دیتی ہے میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، لیکن پھر بھی میں بھرپور کوشش کر رہا ہوں کہ جو حقائق ہیں وہ آپ تک پہنچائے جائیں۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں آج تک بھی بہت سے ہمارے ایسے صحافی ہیں جن کو اس ساری تفصیل کا پتہ ہے، وہ اس پر بات نہیں کر رہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں بجائے اس کے اوپر چپ سادھ لی جائے، بہتر یہ ہے کہ ان لوگوں کے چہروں کے اوپر جو گندا نقاب ہے اس کو اتارا جائے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کے نام لیے جائیں، لوگوں تک یہ حقائق پہنچنے چاہیے، اور پھر ان سارے ملزمان کو عدالت کے سامنے کھڑا کر کے ان کے اوپر تفتیش کر کے عدالت کو ان سے پوچھنا چاہیے کہ آپ نے کم سن بچی کے ساتھ کیا ظلم برپا کیا تھا۔ حضور والا یہ ظلم ہوا تھا، لیکن بہتر یہی ہے کہ اس کے اوپر بات کی جائے اور ان کے چہرے کو بے نقاب کیا جائے، تاکہ اس کے اوپر عدالت ایکشن لے، پولیس ایکشن لے، باقی ہمارے صحافی برادری ہے وہ اس کے اوپر ایکشن لے، قانون کے جو بھی طور تقاضے ہیں ان کو پورا کرتے ہوئے ان ملزمان کو عدالت کے کٹہرے میں، قانون کے کٹہرے میں لایا جائے۔ تو بہرحال ابھی تک جو بھی تفصیل اس کیس کے حوالے سے میرے تک پہنچتی ہے میں آپ تک پہنچاتا ہوں۔ ڈے 1 سے سینکڑوں ویڈیو اس زہرا کاظمی کیس کے حوالے سے میں بنا چکا ہوں، جو بھی تفصیل میرے تک پہنچتی ہے آپ تک پہنچاتا رہوں گا۔ ابھی تک یہ تفصیل ہے، انتہائی اہم ترین تفصیل میرے تک پہنچی، جس کے چند ایک پوائنٹس میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ تو انشاءاللہ مزید بھی اس حوالے سے جو تفصیل میرے تک پہنچے گی میں آپ تک پہنچاتا رہوں گا۔ اللہ حافظ۔